शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी के कानूनी पहलुओं पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर साहब। अस्सलाम वालेकुम इरफान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर। ये पूछना चाहूँगी कि ज़रा आवाम को इनके केस के बारे में थोड़ा सा डिटेल्स बता दें, समझा दें कि ये केस जो है ये दरअसल है क्या। क्या ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस है? क्या ये आमदन से ज़ायद असासों का केस है? मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी का केस है क्या ये केस जिसमें गिरफ्तारी हुई है इनकी? देखें, हमने जो इसके बारे में जो भी सुना है वो यही है कि जी ये कुछ मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी है, कोई असासा जात का केस भी है। और मनी लॉन्ड्रिंग जो है उसमें एक चीज़ होती है प्रेडिकेट ऑफेंस, यानी कि हर जो पैसे की मुंतकली है वो मनी लॉन्ड्रिंग में नहीं आती, बल्कि मनी लॉन्ड्रिंग में ऐसी मुंतकली आती है जो कि प्रोसीड्स ऑफ क्राइम से हासिल की गई हो। तो यहाँ पे प्रोसिक्यूशन पे हैवी ओनस होता है कि ये जो पैसा था जो कि एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया गया था या जो लॉन्डर किया गया था, ये प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है। तो इस हद तक जो हमने खबरों से देखा है या जो मैंने जो अब तक की असेसमेंट की है वो यही है कि ये इतने महीने ये हाई कोर्ट में मामला रहा और अगर इतना ठोस एविडेंस था तो फिर इसको इतने माह क्यों लग गए। तो लिहाजा अगर ठोस एविडेंस होता तो स्ट्रेट वे हाई कोर्ट जो थी इनकी जो प्री अरेस्ट बेल है वो रिजेक्ट कर सकती थी। चूंकि वो नहीं की तो मैं समझता हूँ कि बाकी जो प्रिंसिपल्स हैं, जो जुडिशल प्रेसिडेंट्स हैं, उनको सामने रखते हुए मेरी राय में तो ये केस ऐसा था जिसमें कि बेल जो थी उनको एटलीस्ट नैब को ही अपोज नहीं करनी चाहिए थी। अच्छा, लेकिन वो फिर विड्रॉ भी तो कर ली थी, जो बेल एप्लीकेशन थी वो तो इनके लॉयर ने भी विड्रॉ कर ली। नहीं, वो लॉयर ने तो विड्रॉ कर ली थी, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि नैब को इनको अरेस्ट ही नहीं करना चाहिए था, क्योंकि ये तो इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन कर रहे थे और ये मुल्क से बाहर थे और ये मुल्क में वापस भी आए। तो लिहाजा इसमें बहुत सारे केसेस हुए हैं साबिक वज़ीर आज़म के। इवन नवाज शरीफ साहब का केस जो पनामा केस के नाम से मशहूर हुआ, उसमें भी जब रेफरेंस फाइल भी हो गया था तो जब तक उनकी कन्विक्शन नहीं हुई थी उनको तब तक पाबंदे सलासल नहीं किया गया था। यहाँ पे तो अभी कन्विक्शन तो दूर की बात है, अभी तो इनिशियल प्रोसीडिंग्स अगर होनी है तो अब तो वो तफ्तीश में भी उनकी जरूरत नहीं है। तो इस वक्त उनको इस तरह से अरेस्ट करना, मैं समझता हूँ कि वो जो सवाबदीदी इख्तियार है नैब के पास, उसको उन पैरामीटर्स को सामने रखते हुए इस्तेमाल नहीं किया गया जिसकी के इजाज़त आइन देता है या जिसकी इजाज़त हमारे मुख्तलिफ जुडिशल प्रेसिडेंट से हमें मिलती है। तो वो सारी चीज़ें जो है मुझे लग रहा है कि इसमें स्ट्रिक्टली जो लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो ये जो कहा गया है कि कानून को इक्वली अप्लाई करना है, तो गालिबन कानून इसमें इक्वली अप्लाई हुआ नजर नहीं आ रहा। तो ये तो नैब ने चले कानून अप्लाई नहीं किया होगा, अगर नैब ने गलत किया तो अदालत क्यों जमानत जो है वो मनसूख करेगी? अदालत तो तमाम चीज़ों को देखकर ही फैसले करती है। ये आपने बिल्कुल ठीक कहा कि अदालत के बारे में तो ये कहा जाता है कि द जजेस दे वेयर लॉ ऑन देयर स्लीव्स, और अभी रिसेंट एक जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट की, उनको उससे भी बहुत सारी गाइडेंस ले सकता था हाई कोर्ट, और उसमें ये चीज़ें बड़ी डिटेल में डिस्कस की गई हैं कि किन केसेस में आप अरेस्ट करेंगे, किन में नहीं करेंगे, किस किस्म के शवाहिद होंगे, किस तरह से कानून को अप्लाई करेंगे। और फिर उन्होंने ये भी कहा है कि इस तरह के एक्शंस जो हैं वो कोई भी इदारा नैब खास तौर पे डिस्पेल करेगा जिससे कि कोई इंप्रेशन मिले कि किसी किस्म की जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है वो हो रही है या होते हुए नजर आ रही है। तो वो अगर नहीं भी हो रही तो कम से कम पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का सेम्बलेंस भी नहीं होना चाहिए, वो नजर भी नहीं आनी चाहिए। तो ये सारी चीजें जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी डिटेल में अभी रिसेंटली ख्वाजा साद रफीक साहब के केस में जस्टिस मकबूल बाकर साहब की वो एक लीडिंग जजमेंट है और उसमें ये तमाम वजाहत मिलती है, और उसको अगर सामने रखें तो वो जो स्टैंडर्ड्स उस केस में ले किए गए हैं वो मुझे इस केस में पूरे होते हुए नजर नहीं आए। तो अब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो गिरफ्तार हो गए, उनके पास अब ऑप्शंस क्या हैं इस गिरफ्तारी के बाद? कब वो किस तरीके से गिरफ्तारी ख़त्म कर सकते हैं अपनी लीगल ऑप्शंस? जी, एक तो ऑप्शन ये है कि वो अब इस ऑर्डर के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएं और ऐसे जुडिशल प्रेसिडेंट्स पेश करें जिसमें कि वो ये एस्टैब्लिश करें कि उनका केस जो है उन जुडिशल प्रेसिडेंट से मासलत रखता है और एक सिमिलैरिटी है, लिहाजा वो सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। और यही फिलहाल तो यही रास्ता है उनके पास।
اور ظاہر سپریم کورٹ میں جانے میں اور وہاں پر ہیئرنگ ہونے میں تو وقت لگے گا، تو اس وقت تک وہ پھر جیل میں ہی؟ نہیں وہ اتنا وقت نہیں لگتا. اگر وہاں پہ آپ ارجنٹ اپلیکیشن دیں تو اگلے دن لگ جاتا ہے. اچھا. جب میں بہت زیادہ ایکٹیو پریکٹس میں تھا سپریم کورٹ کی، مجھے یاد ہے کہ ہم سیم ڈے کیس فائل کرتے تھے اور ججز سنتے تھے، سیم ڈے سنتے تھے. میرے بہت کیس ایسے ہیں جو میں نے صبح فائل کی اور دوپہر کو لگ جایا کرتے تھے. مجھے ان ججز کے بھی نام پتا ہے، ان چیف جسٹسز کا بھی پتا ہے. وہ ججز بہت ویجیلنٹ ہوتے تھے تب. اب اگر ڈیلے ہوتی ہے تو کیوں ہوتی ہے، یہ بھی لمحہ فکری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کا نوٹس جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو لینا چاہیے کہ اگر اس طرح کے کیسز جس میں ارجنسی انوالوڈ ہے، جس میں فنڈامنٹل رائٹس انوالوڈ ہے، جس میں لبرٹی آف سٹیزنز انوالوڈ ہے، وہ اسی دن لگنے چاہیے. یہ جو بہت زیادہ ریڈ ٹیپزم سپریم کورٹ کی رجسٹری میں لیٹلی مجھے جو امپریشن ملا ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف کے خلاف قانون ہے بلکہ خلاف آئین ہے. اور وہ ایک ایفیشینٹ جوڈیشل سسٹم کی جو ایفیشینٹ ورکنگ ہے وہ اس سے بھی مطابقت نہیں رکھتا. فیصلے تو تمام جلدی ہونے چاہیے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. صرف سپریم کورٹ کی بات نہیں کریں تو لوور کورٹس کی بھی لگنے بھی جلدی چاہیے. بالکل، کیونکہ ہم تو یہی سنتے آ رہے ہیں نا کہ جو لوور کورٹس ہیں، ہائر کورٹس ہیں، ان کے اندر تو بتاتا ہوں کہ میں تو اگر جج صاحب جو تھے وہ اگر وہ کیس نہیں سن سکتے تھے اس وقت، تو میں تو آرڈر لے آتا تھا سپریم کورٹ سے یا ہائر کورٹ سے، تو وہ آرڈر کر دیتے تھے کہ جی جج صاحب آپ اپنے گھر میں سنیں گے، اسی دن سنیں گے. یہی سسٹم پاکستان کے غریب عوام کو بھی میسر ہو جائے نا تو مطلب اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے کہ یہ پاکستان کے جو عوام ہیں جو کہ سالوں سالوں اپنے کیسز کے لیے عدالتوں میں چکر لگاتے رہتے ہیں، ان کو بھی یہ فیسلٹی مل جائے تو بس کیا ہی بات ہے، پھر تو جنت ہو جائے گا یہ ملک. بالکل اہم بات. اچھا عرفان صاحب، آپ ایک اور چیز بھی بتائیے گا کہ شہباز شریف صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے تو جو نون لیگ تاثر دے رہی ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے ریفرنس جب فائل ہو گیا تو پھر گرفتاری کی کیا ضرورت، وہ تو آپ کو تفتیش کے لیے شخص کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ اپیئر بھی ہو رہے تھے تو ان کے بھاگنے کا بھی کوئی اس طرح کا معاملہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. اب دوسری طرف ہم جب یہ کہتے ہیں کہ نیب ایک طرح سے کمپرومائزڈ ادارہ ہے یا گورنمنٹ پیچھے سے تاریں کھینچ رہی ہے، چلا رہی ہے، تو دوسری طرف ہم یہ بھی تو دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کی بہت ساری بیلز جو ہیں ان میں ایکسٹینشنز بھی ہوئی ہیں اور یہی لاہور ہائی کورٹ تھا. ہاں، یہ اسی چیز کو تو میں کہتا ہوں کہ ایک عدالتی فیصلوں میں ہمیں ایک انکنسسٹنسی نظر آ رہی ہے، ایک تضاد نظر آ رہا ہے، ہارمنی نظر نہیں آ رہی. اسی لیے میں نے بارہا کہا ہے کہ بہت سارے عدالتی فیصلے ایسے ہیں جن کی وجہ سے کہ یہ تضادات پیدا ہو رہے ہیں، اور وہ تقریباً یہ جو موجودہ عدلیہ کی جب بحالی ہوئی تھی 2008 میں، اس کے بعد انہوں نے بہت سارے ایسے فیصلے دیے جس سے کہ یہ تضادات بڑھ گئے ہیں. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ تمام فیصلے جو ہیں ان کو بھی کالعدم قرار دیا جانا چاہیے، اور اس کے لیے بھی لیجسلیشن کے ذریعے ان کو کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے، تاکہ یہ جیسے آپ نے پن پوائنٹ کیا ہے کہ کچھ فیصلوں میں کوئی منطق ہے، کچھ فیصلوں میں کوئی منطق ہے، تو آرٹیکل 25 آف دا کانسٹیٹیوشن کے تحت تو قانون کو یکسانیت کے ساتھ آپ نے اپلائی کرنا ہے. آپ دو علیحدہ علیحدہ منطق جو ہے سملر میٹرز میں نہیں لگا سکتے. یہ بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ عرفان قادر صاحب یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جہاں پر ان کو منطق نظر آ رہی تھی بیل ایکسٹینڈ کرنے کی، وہاں پر انہوں نے بیلز میں ایکسٹینشنز دے دی. جہاں پر اب ان کو لگ رہا تھا کہ گرفتاری کو یقینی بنایا جائے تو وہاں پر انہوں نے میرٹ پر فیصلہ کرتی ہے نا عدالت. تو ہم تو عدالتوں کے بارے میں یہی کہیں گے کہ بھئی میرٹ پہ فیصلہ ہوا، لیکن جن کے خلاف فیصلہ جاتا ہے وہ کبھی بھی فیصلہ نہیں مانتے. جب ان کے حق میں فیصلہ آتا ہے وہ کہتے ہیں واہ جی واہ. یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہم سب لوگ، ہماری اگر عدالتوں کا ریکارڈ دیکھ لیں سیاست دانوں کے کیسز میں تو ایک چیکرڈ ہسٹری ملتی ہے. سیاست دانوں کا اپنا جو کانڈکٹ ہے وہ دیکھ لیں تو ان کے جو سیاسی حریف ہیں ان کے لیے ان کے سٹینڈرڈز اور ہیں اور اپنے لیے اور ہیں. تو من حیث القوم ہم جہاں بھی ہیں، ہم جو چیز ہمیں اچھی لگتی ہے، ہمارے فائدے میں جاتی ہے، وہاں پہ ہم ایک منطق دیتے ہیں، اور اگر ہمارا نقصان ہو رہا ہو تو پھر ہم اسی منطق کو چینج کر دیتے ہیں. تو یہ تو ایک ہمارا ایک نیشنل کریکٹر بن چکا ہے اور اس کو تو ہمیں ختم کرنا ہوگا. قوم کو منطق پڑھانی پڑے گی. سر بہت شکریہ ادا کریں گے. عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.